वसल्लम ने, किसी सहाबी ने, किसी ताबी ने या इमाम अबू हनीफा ने कानों को शुरू नमाज में रफ़ुल यदैन करते वक्त हाथ लगाया हो तो मैं आपका मज़हब कबूल करता हूँ। ओ अल्लाह के बंदे, क्यों झूठ बोलते हो और क्यों आवाम को धोखा देना चाहते हो? और तुम कहते हो कि कान को हाथ लगाना नहीं, कानों तक हाथ उठाना। फिर तुम कहते हो कोई झूठी रिवायत ही दिखा दो, हम मज़हब कबूल कर लेंगे। ओ अल्लाह के बंदे, सही मुस्लिम में भी मौजूद है, मुस्नद अहमद बिन हम्बल में भी मौजूद है और सुनन अबी दाऊद शरीफ में भी मौजूद है कि नमाज में तकबीर तहरीमा कहते हुए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ जो है वो कानों तक उठाया। अब ये दर्स सुने तो इंशाअल्लाह समझ आ जाएगी। अब देखिए, ये सही मुस्लिम है और हज़रत मालिक बिन हुवैरिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपसे मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इज़ा कब्बरा रफ़अ यदैहि हत्ता युहाज़िया बिहिमा उज़ुनैहि, कि मेरे आका नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप तकबीर तहरीमा कहते तो आप अपने हाथों को कानों तक उठाते, अपने हाथों को कानों तक उठाते। अब देखिए, इस हदीस मुबारका भी सही है और सही मुस्लिम में है। या तो फिर सही मुस्लिम का इनकार कर दे, इनके नज़दीक या तो बुखारी का हवाला होता है या सही मुस्लिम का हवाला होता है। तो ये सही मुस्लिम में ये हदीस मुबारका मौजूद है कि मेरे आका का अमल क्या था कि आप जब तकबीर तहरीमा फरमाते तो अपने हाथों को जो है वो कानों तक उठाते। फिर आगे मुस्नद अहमद बिन हम्बल में ये रिवायत मौजूद है हज़रत बर्रा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कि काला कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़फ्ततह, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इफ्तिताह करते नमाज का यानी तकबीर तहरीमा फरमाते तो रफ़अ यदैहि हत्ता तकूना इबहामाहु हिज़ाअ उज़ुनैहि, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अंगूठे अपने कानों तक उठाते, ये अंगूठे कानों तक उठाते। अब सीने की बात नहीं, यहाँ पे नहीं, कंधे नहीं, बल्कि फरमाया कि कानों तक जो है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ उठाते। और फिर मुस्नद अहमद बिन हम्बल की एक और रिवायत जो है हजरत वाइल बिन हुजर से ये मनकूल है कि काला राअयतुन नबिय सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो खुद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल जो है वो नकल फरमाते हैं। कहते हैं कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि हीना कब्बरा और रफ़अ यदैहि हिज़ाअ उज़ुनैहि, फरमाया कि जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकबीर कही तो आपने अपने हाथों को अपने कानों तक उठाया। अब ये तीन रिवायतें मौजूद होगी और इस हदीस को ये नकल करने के बाद शम्सुल आइमा सरखसी हनफी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि इमाम के पीछे नाबीना और बहरा भी होते हैं, यानी जो नमाज पीछे पढ़ते हैं। तो फरमाया कि तकबीर तहरीमा बुलंद आवाज से कहना ये है कि नबीना जो है वो उसको जो है वो पता चल सके, वो सुन सके। और फरमाते हैं कि अपने हाथ जो है वो कानों तक उठाना ये है बहरों के लिए, यानी जो सुनते नहीं है वो देख कर जो है। अब यहाँ पे अगर हाथ उठाएगा बंदा, अगर पीछे जो है वो कानों से बहरा बंदा है तो उसको कैसे पता चलेगा? तो नबीने ने तो आवाज सुन ली, अब बहरा जो है वो आवाज नहीं सुन सकेगा। तो जब हाथ कानों तक उठाए जाएंगे तो उस बंदे को भी पता चल जाएगा कि हाथ उठ गए हैं, अब नमाज जो है वो शुरू हो गई है। और उसके बाद अहनाफ ने दीगर आइमा के दलाल जो है उन्होंने जो दलीलें दी हैं उनका जवाब देते हुए कंधों तक जो हाथ उठाना है इससे मुराद जो है वो लिया है कि कहते हैं कि अंगूठा कानों की लो तक हो, जैसा कि अबू दाऊद शरीफ में ये हदीस मुबारक सराहतन मौजूद है। हजरत अब्दुल जब्बार बिन वाइल वो कहते हैं कि अन अबी, उन्होंने अपने वालिद से जो है वो रवायत किया कि अन्नहु अबसरन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिना कामा इला सलाती रफ़अ यदैहि हत्ता कानता, फरमाते हैं कि जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने देखा नमाज पढ़ते हुए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथों को उठाया और कहते हैं कि अपने कंधों तक उठाया और अंगूठों को कानों के बराबर कहा किया और तकबीर कही, यानी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाकर अपने अंगूठों को कानों के बराबर किया। अब ये तर्ज अमल है
اور پھر جو شوافے کی طرف سے اعتراض ہوتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہاتھ یہاں تک اٹھانا ہے. اب ایک روایت جو ہے انہی کی جو ہے وہ ان کے خلاف موجود ہے. اب حضرت عبدالعزیز بن حکیم جو ہے یہ موطا امام مالک میں روایت موجود ہے. کہتے ہیں کہ قالا رأیت ابن عمر یرفع یدیہ حذاء اذنیہ، کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا میں نے، کہتے ہیں کہ انہوں نے ہاتھ اپنے کانوں تک اٹھائے فی اولی تکبیر آتی، پہلی تکبیر کہتے ہوئے، یعنی جب نماز شروع کی. وَلَمْ يَرْفَعْهُمَا فِي مَا سِوَا ذَلِكَ، کہا کہ ایک مرتبہ، پہلی مرتبہ انہوں نے ہاتھ اٹھائے اور ہاتھ اس انداز سے اٹھائے کہ کانوں کے برابر تھے، اور فرماتے ہیں کہ اس کے علاوہ پوری نماز میں انہوں نے رفع یدین نہیں کیا، ہاتھ نہیں اٹھایا. اور یہ جو روایات موجود ہیں بخاری شریف میں بھی ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ اپنے کندھوں تک ہاتھ اٹھائے، یہ روایت ہے. اب اس کا جواب یہ ہے، اب ہم ان احادیث مبارکہ میں تطبیق یہ دیتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہاتھ مبارک اپنے جو ہے وہ کندھوں تک اٹھائے ہیں تو یہ کسی عذر کے سبب تھا، اور سنت جو ہے وہ ہاتھ جو ہے وہ کانوں تک اٹھانا ہے. اور اس کے حوالے سے علامہ محمود بدر الدین عینی حنفی رحمۃ اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ جس حدیث مبارکہ میں کندھوں تک ہاتھ اٹھانے کا ذکر ہوا ہے اس کا جواب یہ ہے کہ یہ حالت عذر پر معمول ہے. اور امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح الاثار میں فرمایا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کا اپنے ہاتھوں کو کندھوں تک اٹھانا سردی کے عذر کے سبب تھا. اس پر دلیل حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ انہوں نے کانوں تک ہاتھ اٹھانا روایت کیا ہے، اور انہوں نے اپنی حدیث میں کہا ہے کہ پھر میں آئندہ سال آیا تو ان پر چادریں اور ٹوپیاں تھی اور وہ اپنے ہاتھوں کو کندھوں تک اٹھاتے تھے. فرمایا کہ کندھوں والی حدیث کو حالت عذر پر محمول کیا جائے گا، یعنی مطلب یہ ہے کہ سردی کی وجہ سے یعنی اوپر چادریں لی تھی اور صحابہ نے یہاں تک جو ہے وہ ہاتھ اٹھائے. اور جو سنت طریقہ ہے جو سردیوں کے علاوہ عام حالتوں میں بھی جو نماز کے اندر ہاتھ اٹھائے جائیں گے وہ کانوں تک ہاتھ اٹھائے جائیں گے. تو یہ صحیح حدیث مبارکہ میں یہ عمل موجود ہے. اگر تم نے نہیں کرنا تو نہ کرو، لیکن کم از کم حدیث مبارکہ کا انکار تو نہ کہو کہ کہا جائے کہ ایک بھی حدیث صحیح دکھا دو ہم مسلک قبول کر لیں گے، ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. اور پھر معاذ اللہ نماز حنفی جو ہے کوئی بندہ یہ نہ سمجھے کہ شاید یہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ہی مروی ہے، یعنی ان کا طریقہ ہے. نماز حنفی جو ہے وہ امام اعظم کا طریقہ نہیں ہے بلکہ امام الانبیاء کا طریقہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے جو انہوں نے بعینی ہی احادیث مبارکہ سے نقل کیا ہے، جو انہوں نے جو ہے وہ آگے روایت کیا ہے. پھر نماز حنفی کا مذاق اڑانا یہ دراصل جو ہے وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کا مذاق اڑانا ہے. اب کوئی کہتا ہے جی تم حنفی کیسے نماز پڑھتے ہو، ایسے کان پکڑ لیتے ہو. میں کہتا ہوں ہم مسجد میں کتنے حاضر ہیں بندے، کوئی بھی بندہ اس طرح نماز پڑھتا ہے کہ وہ اپنے کان ایسے تکبیر کہتے ہوئے کان پکڑ لے، کوئی بھی بندہ جس کو ذرا بھی علم نہ ہو وہ بھی ایسے ہاتھ اٹھاتا ہے. تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے کانوں تک ہاتھ اٹھانا. تو اس طرح کے اعتراض نہیں کرنے چاہیے بلکہ حدیث مبارکہ جو صحیح ہے ان کو قبول کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کما حق ہو ہمیں دین کی سوجھ بوجھ عطا فرمائے. وما توفیقی الا باللہ.